दूसरा उन्होंने कहा जनाब कि आप जो है वो ऑल पार्टीज विप कॉन्फ्रेंस में मीर वाइज उमर फारूक को बुलाते हैं, तो आप मुझे ये बताएं कि आप हमारी सोवरेनिटी की वायलेशन कर रहे हैं। आप नॉन स्टेट एक्टर को बुलाते हैं, आप दहशतगर्द ग्रुपों को बुलाते हैं। और साथ ही उन्होंने जनाब जो है वो अगले दाग दिए, उन्होंने कहा जनाब ये थोड़े महीने पहले उन्होंने कहा था, उन्होंने कहा जी जो ओआईसी का जो सेक्रेटेरिएट है इसका बेसिकली कम्युनल माइंडसेट है। और जो सबसे बड़ा काम इंडिया ने किया बेसिकली जो उनके लिए बड़ा एडवांटेज था कि उन्होंने सारी जिहाद की स्ट्रगल को दहशतगर्दी में कन्वर्ट कर दिया और मुस्लिम दुनिया के पास का कोई जवाब नहीं है। जब इंडिया ने 370-35 रिवोक किया था तो यूएई सऊदी अरब ने तो नरेंद्र मोदी साहब को हार डाले थे, हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड दे दिया। उन्होंने कहा बल्ले बल्ले मोदी साहब क्या कर दिया। और हमारा जो था वो हमारे लिए मसला पैदा हो गया कि असा थड़ा की तलक रह गया ओआईसी के साथ। बट द क्वेश्चन रिमेन्स, जब उनको पता था मुस्लिम वर्ल्ड को, लेकिन मुस्लिम वर्ल्ड क्या करे भाई, अगले दिन तो $100 अरब की बायलैटरल ट्रेड की बातें हुई हैं यूएई की और इनकी। सऊदी अरब को पता है हमारा बड़ा ऑयल इंपोर्टर है इंडिया। इसी तरह कतर, कुवैत, इस वक्त जो सबसे ज्यादा जो डियास्पोरा बैठा हुआ है इस दुनिया इधर, वो सारे इंडियंस हैं। अदरवाइज अगर आप बाकियों को देखें तो सारी मुसलमान दुनिया के तो इंडिया से बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं। कश्मीर को तो हमने खुद इस सारे प्रोजेक्ट को खत्म कर दिया है बिकॉज हम अपने आप को मजबूत नहीं कर सके। हम अपने देखिए दुनिया में एक ही चीज है, अगर आप रेलिवेंट रहना चाहते हैं तो दुनिया को आपके ऊपर डिपेंडेंट होना चाहिए फॉर वन रीजन और दी अदर। अगर आप चाहते हैं दुनिया में आपको सीरियस ले तो आपके पास कुछ ऐसा जरूर होना चाहिए जिसको आप सेल कर सकें, कुछ ऐसा होना चाहिए। बख्शी साहब ने कहा जनाब कि आप हमारे इंटरनल मामलात में क्यों इंटरफेयर करते हैं, आपको क्या हक पहुंचता है आप हमारे इंटरनल मामलात में इंटरफेयर करें। दूसरा उन्होंने कहा जनाब कि आप जो है वो ऑल पार्टीज विप कॉन्फ्रेंस में मीर वाइज उमर फारूक को बुलाते हैं, तो आप मुझे ये बताएं कि आप हमारी सोवरेनिटी की वायलेशन कर रहे हैं। आप नॉन स्टेट एक्टर को बुलाते हैं, आप दहशतगर्द ग्रुपों को बुलाते हैं। और साथ ही उन्होंने जनाब जो है वो अगले दाग दिए, उन्होंने कहा जनाब ये थोड़े महीने पहले उन्होंने कहा था, उन्होंने कहा जी जो ओआईसी का जो सेक्रेटेरिएट है इसका बेसिकली कम्युनल माइंडसेट है। अच्छा, अब पाकिस्तान के लिए इसको रिबटल करना इम्पोर्टेंट भी है क्योंकि पाकिस्तान के जो इस ओआईसी का जो सेशन बुलाया जा रहा है उसके 4-5 मेजर पॉइंट है। पहला पॉइंट ऑब्वियसली कश्मीर और फलस्तीन। कश्मीर का मसला तो हमारा है, मुस्लिम दुनिया का तो ये मसला नहीं है। उन्होंने इसके ऊपर बता दिया, माजी में वो हमारी सपोर्ट करते रहे हैं, काफ़ी हद तक हमने मुस्लिम दुनिया को इंडिया से दूर रखने में काफ़ी हम कामयाब हो गए। लेकिन अभी जो मामलात जो दुनिया में इस्टेब्लिश हो रहे हैं, इंडिया का जो एज ए रीजनल पावर जो स्टेटस इमर्ज हुआ है उसमें, और जो इंडिया की इकोनॉमी जिस तरह इमर्ज हुई है और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है वहाँ पे जो उनको बहुत बड़ा एडवांटेज है, ये वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है जो पाकिस्तान के अंदर नहीं है। हम इस पॉलिटिकल स्टेबिलिटी को बेसिकली तरस रहे हैं 75 साल से। कभी डिक्टेटरशिप है, कभी डेमोक्रेसी है, कभी जो हाइब्रिड रजीम है, कभी कोई आ जाता है, कभी कोई आ जाता है। सियासतदान भी जलील हो रहे हैं और जलील कर रहे हैं एक दूसरे को, अवाम को भी जलील कर रहे हैं। मतलब ये एक इंतहाई जिसे कहते हैं ना एक इमेच्योर स्टेट के तौर पे हम दुनिया में हम सामने आते हैं हमेशा, और हम अपना ही मजाक उड़ाते हैं, हम किसी का कोई मजाक नहीं उड़ाते। और फिर हमारे पास वो जिसे कहते हैं ना होता भी बहुत कुछ है। हमारे खिलाफ अमेरिका साजिश कर रहा है, कभी इंडिया साजिश कर रहा है, इंग्लैंड साजिश कर रहा है, यूरोप साजिश कर रहा है, और दुनिया नहीं चाहती हम तरक्की करें, और दुनिया हमारी तरक्की के पीछे पड़ी हुई है। दुनिया हमें बहुत ज्यादा जो है वो खतरात हैं। खतरात हमें सिर्फ अंदर से ही हैं, और वो खतरात ये हैं कि इसमें फिर बात कभी करूंगा। वो खतरात सिंपल से यही है कि अवाम की विल को माना जाए। हम अवाम की मर्जी को मानना नहीं चाहते, हम डेमोक्रेटिक सेटअप को मानना नहीं चाहते, अपनी मर्जी से हाइब्रिड रजीम लेके आना चाहते हैं, तो फिर यही होगा फिर जो हो रहा है। एनी हाउ मूविंग फॉरवर्ड। अच्छा, अब एक तो कश्मीर के ऊपर, कश्मीर हमारा मसला है, दुनिया मुस्लिम दुनिया का तो मसला नहीं है। खैर माजी में हम जैसे मैंने पहले कहा सपोर्ट करते हैं, अब तो वो सपोर्ट भी नहीं कर रहे। ओआईसी का सेशन जब हम फॉरेन मिनिस्टर्स का बुलाना चाहते थे, जब भारत ने 370 या 35A रिवोक किया था और वो सब जो कॉन्स्टिट्यूशनल चेंजेस हुई, इसको यूनियन टेरिटरी बनाया, सब कुछ हुआ, तो उस वक्त तो ओआईसी कहता था हमने बुलाने नहीं है। हमने बड़ा शोर शोर डाला, हम उधर मलेशिया चले जाएंगे, हम ईरान के साथ मिल जाएंगे, हम जो है वो टर्की के साथ इंगेज हो जाएंगे, हम उस वक्त कतर वकरा सी ओआईसी, तो हम कतर जो है उसके साथ वो कोई अलग ब्लॉक बना लेंगे। हम कोई ओआईसी का जो है हम कोई इस्लामोफोबिया के लिए जो है वो चैनल बना लेंगे, बड़ा कुछ कर लेंगे। लेकिन बाद में हमें सऊदीज ने डांटा, हमें इमरान खान साहब को, और सऊदी डांट नहीं कहूंगा, दूसरे तरीकों से और क्या कहूंगा इसको,
اور جو سب سے بڑا کام انڈیا نے کیا بیسیکلی، جو ان کے لیے بڑا ایڈوانٹیج تھا، کہ انہوں نے ساری جہاد کی اسٹرگل کو دہشت گردی میں کنورٹ کر دیا، اور مسلم دنیا کے پاس کا کوئی جواب نہیں ہے۔ اور کیونکہ مسلمان ڈیفینسو تھے، مسلمانوں کے پاس انٹلیکچوئل رسپانس نہیں تھا، مسلمان دہشت گردی کو، جہاد کو اور ان چیزوں کو ڈفرینشیٹ نہیں کر سکے، عوام کنفیوز رہی۔ لوگ جو ہیں کبھی کسی کا دل کیا، اس نے کہا امریکہ نے جو ہے وہ صومالیہ میں حملہ کیا، میں جو ہے نا وہ کسی اور جگہ پہ حملہ کر دوں گا، مسلمانوں کو مارا جا رہا ہے، جہاد ضروری ہے۔ اب یہ ہم نے بتایا ہی نہیں کہ جہاد کس طرح ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ ہم نے جہاد کو اتنا نارمل ڈسکورس قرار دے دیا، جیسے عمران خان صاحب جو ہے ہمارے وزیر اعظم صاحب، وہ تو اس کو کہتے ہیں جب میں دفتر جاتا ہوں تو میں تو جہاد پہ جا رہا ہوتا ہوں۔ جب اس طرح کا ایک ڈسکورس، اور آپ کو پتہ ہے کہ آپ کی جو پاپولیشن ہے وہ کتنی نئی ہے، کتنے اس طرح کے جو لوگ ہیں، تو یہ سارا کچھ بڑا مشکل چیز ہے۔ ابھی دیکھیں نا 2 ارب کا OIC کا بلاک ہے، یونٹی ہے کوئی نہیں۔ جب انڈیا نے 370-35 ریووک کیا تھا تو UAE سعودی عرب نے تو نریندر مودی صاحب کو ہار ڈالے تھے، ہائیسٹ سویلین ایوارڈ دے دیا، انہوں نے کہا بلے بلے مودی صاحب کیا کر دیا۔ اور ہمارا جو تھا وہ ہمارے لیے مسئلہ پیدا ہو گیا کہ اساں تھوڑا کی تلک رہ گیا OIC کے ساتھ۔ جس ملک نے ہمیں ہمارا جو ہے وہ سب سے بڑا نقصان کیا ہوا ہے کہ وہ کشمیر کے، ہماری تو ساری انڈیا کے ساتھ تعلقات کشمیر کے اوپر ہی خراب ہے نا، اور ہمارا انڈیا کے ساتھ کیا ڈسپیوٹ ہے بڑا؟ باقی چھوٹے موٹے تو ممالک کے ڈسپیوٹ ہوتے ہیں، کبھی کوئی رن آف کچھ میں ہے، کوئی کارگل میں ہے، کوئی ادھر کوئی LOC ہے، ورکنگ باؤنڈری، یہ تو چلتے رہتے ہیں۔ بٹ دا کوسچن ریمینز، جب ان کو پتا تھا مسلم ورلڈ کو، لیکن مسلم ورلڈ کیا کرے بھائی؟ اگلے دن تو $100 ارب کی بائی لیٹرل ٹریڈ کی باتیں ہوئی ہیں UAE کی اور ان کی۔ سعودی عرب کو پتا ہے ہمارا بڑا آئل امپورٹر ہے انڈیا۔ اسی طرح قطر، کویت، اس وقت جو سب سے زیادہ جو ڈیاسپورا بیٹھا ہوا ہے اس دنیا ادھر، وہ سارے انڈینز ہیں۔ ظاہری بات ہے انڈینز جو ہیں وہ پڑھے لکھے بھی ہیں، لوور کلاس بھی ہے، وہ ہر طرح کی وہ جو ایک لیبر جو ہے وہ پوری دنیا میں ہے، وائٹ کالر جاب مل رہی ہیں، بلو کالر جاب مل رہی ہے، سب کچھ مل رہا ہے۔ سو وہ ہم یہاں پہ بیٹھ کے جو ہے نا نعرے مار رہے ہیں بلے بلے بلے، ساڑھی مسلمان دنیا بڑی یار ہے۔ ہماری مسلمان دنیا یار کیا ہے؟ اور دوسرا یہ کہ ہم بھی تو مسلمان دنیا کو ریڈ نہیں کر سکے، یہ جو تبدیلیاں آ رہی ہیں وہاں پہ، ہم آج بھی جاتے ہیں کہتے ہیں یار کو $5 ارب دے دینا، $3 ارب دے دینا۔ ہماری لیڈرشپ نے تو اپنی عوام کو ذلیل کروا کے رکھ دیا پوری دنیا میں۔ ان کے پاس سولوشن ہوتے کوئی، مجھے یاد ہے، دیکھیں یہ میری پرسنل میموری ہے، میں کسی دور کی بات نہیں کرتا، میں دیکھتا ہوں، جو میں نے اپنی ہوش میں اپنے لیڈران کو دیکھا، ماضی میں تو جو یہ کھاتے رہے کرتے رہے وہ تو علیحدہ بات ہے۔ انہوں نے میری ہوش میں جو میں نے دیکھا ہے، انہوں نے کیا کہا؟ انہوں نے کہا فائن، وہ ہم جا رہے ہیں سعودی عرب، یا ڈیفرڈ پیمنٹ پہ آئل دے دو، یا تھوڑے جو پیسے دے دو۔ اس طرح ملک چلتے ہیں۔ یاد ہوگا جب پاکستان نے یمن کے اس میں کہا کہ ہم یمن جنگ میں نہیں جائیں گے، تو UAE کے فارن منسٹر نے کہا، اس نے کہا آپ کو ہم سیٹ کر کے رکھ دیں گے۔ اس نے بڑی سخت سٹیٹمنٹ دی ہمارے سارے سیٹ اپ کے بارے میں، اور وہ سب سمجھتے ہیں کہ یہ کیا، ہم نے بھی تو UAE کو اور سعودی عرب کو لفٹ نہیں کرائے۔ انہوں نے پھر کشمیر کے اوپر سائلنس اختیار کر لیا، انہوں نے کہا سانوں کی لڑن دی لوڑ ہے۔ اب دیکھیں نا کہ سعودی عرب، اب جو UAE ہے، انڈیا ہے، امریکہ ہے، اور جو اسرائیل ہے، یہ Quad 2 کی باتیں ہو رہی ہیں، گو کہ بھی فارملائز نہیں ہوا، لیکن Quad 2 ایک چیز تو باہر نکلی نا، پتا تو وہی چل رہا ہے۔